बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 14 फरवरी है, दिन है हफ्ते का, और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, क्या इमरान खान को अल-शिफा रात मुंतकिल किया गया? अल-शिफा के बाहर सहाफ़ियों ने क्या देखा? रात भर नाके लगाकर क्या कुछ रियासत करती रही? इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे आज की इस नशिस्त में। और फिर इमरान खान की आंख को ज़ाया जानबूझकर किया गया, कुछ नए इंकशाफात और कुछ गवाहियाँ आना शुरू हो गई हैं। इसकी मुकम्मल तफसील भी आपके सामने रखेंगे दोस्तों आज की इस नशिस्त में। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ 3 मकामात के ऊपर धरना दिया हुआ है, और आज तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है इसका भी हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे। और फिर इमरान खान के लिए पूरी दुनिया आवाज़ उठा रही है। पूरी दुनिया के क्रिकेटर्स जिनका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है, सिर्फ क्रिकेट से ताल्लुक था, वो लोग भी इमरान खान के लिए आवाज़ उठाते हुए आपको नजर आएंगे। भारत के अंदर भी इमरान खान के लिए आवाज़ उठाई जा रही है। क्रिकेटर्स मैदान में आ गए, लेकिन पाकिस्तान के क्रिकेटर्स क्यों नहीं बोलते? और क्या खौफ है किसी का? जो खामोशी छाई हुई, वो लोग, वो क्रिकेटर्स जिन्हें इमरान खान ने बॉलिंग करना सिखाया और जिन्हें इमरान खान ने ज़ीरो से हीरो बनाया, वो आखिरकार क्यों खामोश हैं? ये बेहिसी भी आपको दिखाएंगे, इनकी खामोशी के पीछे क्या राज है और ये क्यों नहीं बोलते। आज इनके पास आंखें हैं, लेकिन इमरान खान की एक आंख ज़ाया हो गई। ये इन आंखों से देखते क्यों नहीं जिस इमरान खान ने इनको हीरा बनाया? आज ऐसा क्या हुआ कि इनकी खामोशी आज पाकिस्तान में हमें सिर्फ नज़र आती है? दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एक नेक मकसद के लिए हमने वो प्लेटफॉर्म बनाया और आप जिस तरह से उसको सपोर्ट कर रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, पाकिस्तान में 3 मकामात के ऊपर जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, धरना तहरीक इंसाफ ने दिया हुआ है। पार्लिमान के अंदर, पार्लिमान के बाहर, पार्लियामेंट लॉजेस और फिर KPK हाउस और जो मोटरवे है इसको भी बंद कर दिया गया है। आज जो इंटरेस्टिंग फैक्ट ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्त जो पार्लिमान के बाहर धरना देकर बैठे हुए थे, जब वो अंदर गए उनको अंदर बंद करके ताले लगा दिए गए और लाइट्स जो हैं बुझा दी गई। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इस वक्त जुल्म हो रहा है। दोस्तों, सवाबी मोटरवे मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। रेड जोन में अब कंटेनर्स लगाकर तमाम रास्ते एक एक करके ब्लॉक किए जा रहे हैं और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि पहले फेज़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन ने जिस तरह से कॉल दी, दूसरे फेज़ के अंदर ऐन मुमकिन है कि तहरीक इंसाफ अपने वर्कर्स को बुलाए, इस्लामाबाद की तरफ मार्च हो, क्योंकि पूरे मुल्क में जगह जगह इस वक्त एहतजाज हो रहा है। तहरीक इंसाफ की सर एक हिकमत अमली है जो इसका उन्होंने ऐलान भी किया, और ये प्लान भी क्या है ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। लेकिन उससे पहले आप इस वक्त अपनी टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर, मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख रहे होंगे कि सवाबी मोटरवे को बंद कर दिया गया। 3:30 बजे सवाबी इंटरचेंज के मकाम पर मोटरवे मुकम्मल तौर पर बंद है और इस वक्त भी 3 से 4 हज़ार लोग सवाबी इंटरचेंज के ऊपर मौजूद हैं। हज़ारा मोटरवे बंद करने का ऐलान किया गया और आज इसे बंद कर दिया जाएगा। यूथ विंग हज़ारा आज सुबह, यानी जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, मोटरवे बंद करने जा रही है और यूथ विंग के रहनुमाओं ने यह बाकायदा ऐलान किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये कायदीन सेकंड टियर लीडरशिप, थर्ड टियर लीडरशिप बहुत पीछे रह गई और नौजवान वर्कर और नौजवान क़यादत अब बहुत आगे निकल गई है। ये हज़ारों की तादाद में जो लोग सवाबी पे इस वक्त मौजूद हैं और तहरीक इंसाफ के वर्कर ने, जो मैं आपको मुसलसल कह रहा था ना कि अगर आप नहीं निकले ना तो फिर वर्कर ने खुद मैदान संभाल लेना है, और ये वर्कर इस वक्त मैदान संभाल के खड़ा है। भक्कर पुल मुकम्मल तौर पे बंद हो गया जी। इंसाफ यूथ विंग डेर इस्माइल खान की जानिब से भक्कर पुल को गुज़श्ता 12 घंटों से मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया गया है और हर किस्म की ट्रैफिक के लिए इसे मुअत्तल कर दिया गया। यहाँ पर कारकुनान की मज़ामत हुई है और फिर ये बताया जाता है कि जो डेर इस्माइल खान में जो RPO साहब हैं, जिन साहब ने तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को तशद्दुद का निशाना बनाया, लाठी चार्ज किया, उनको फारिग कर दिया गया है और ये ऑर्डर सुहेल अफरीदी साहब की तरफ से दिया गया। पंजाब भर में एहतजाज का सिलसिला दोबारा जारी रहेगा। आलिया हमजा ने एक पैगाम जारी किया और मुख्तलिफ अजला में एहतजाज की कॉल दी है, यानी आज बरोज़ हफ्ता, और इस वक्त तमाम जो जली सदूर हैं उनको इंस्ट्रक्शंस दे दी गई हैं। दोस्तों, इसके साथ साथ अचकज़ई साहब ने आज पाकिस्तान की हुकूमत से रब्ता किया और वो क्या कहते हैं, रब्ता हुआ किस तरह है। वो ये कहते हैं कि अगर कोई आपको इजाज़त नहीं देता तो आप ख़ुद भी कुछ इनिशिएटिव लें। और वो इनिशिएटिव क्या था? अचकज़ई साहब ने ख़त लिखा अपने दोस्त शहबाज शरीफ को और उन्होंने उनसे क्या कहा। मैंने अपोजिशन लीडर की हैसियत से 10 दिन पहले शहबाज शरीफ को ख़त लिखा जिसमें इमरान खान के 3 ज़ाती डॉक्टर्स के नाम दिए, उनको भेजकर इमरान खान का इलाज करवाएं, लेकिन किसी ने कुछ भी नहीं किया। तो पाकिस्तान की हुकूमत की जो संजीदगी है वो आपके सामने है। ये तमाम लोग मिलकर इमरान खान को मारना चाहते हैं।
पहले तो हम ये सुनते थे ना, बहनों ने कहा कि जहर देने की कोशिश की जा रही है, हम बाहर से खाना अंदर नहीं भेजेंगे, और इन्होंने हम सारा इल्ज़ाम हमारे ऊपर लगा देना कि बहनों ने खाना भेजा था, घर से खाना आया था, हमें क्या पता इसमें क्या था। तो इसलिए सिर्फ जेल में खाना पकाया जाता है और वही इमरान खान खाते हैं ताकि कल को कोई ये ना कहे। दोस्तों, इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला हुआ है, याद रखिएगा। इमरान खान की आंख ज़ाया करना इनके लिए मामूली सी बात थी, ये पहले इमरान खान के ऊपर हमला कर चुके हैं। मुलजिम नवीद से आज तक किसी ने पूछा पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स के ऊपर, ये मुद्दा और ये मुकदमा कभी चलाया ही नहीं जाता। कोई सवाल भी नहीं करता कि मुलजिम नवीद कौन था, ये कहाँ से आया, इसके ताने बाने किससे मिलते हैं। आनन फानन एक शख्स को पकड़ा, उससे कन्फेशन स्टेटमेंट भी वीडियो की शक्ल में जारी हो जाता है, उसको आपने मुलजिम करार भी दे दिया, मुजरिम भी बना दिया, और फिर उसके बाद जो उसके पीछे लोग कौन थे उनका आज तक पता नहीं चल सका। तो याद रखिएगा, इससे पहले भी इमरान खान स्नाइपर्स के साथ इमरान खान के ऊपर हमला करने की कोशिश की, और ये आज़म सवादी साहब अपनी एक स्टेटमेंट में कह चुके हैं। इमरान खान के हेलीकॉप्टर में ये जो पेट्रोल है इसके अंदर भी मिलावट की गई, ये भी ऑन रिकॉर्ड चीज़ मौजूद है। तो इमरान खान को पहली दफ़ा इस चीज़ का सामना करना नहीं पड़ा, लेकिन इस दफ़ा जो नुकसान है वो ज़्यादा हो गया। इमरान खान की टांग फ्रैक्चर हुई, वो ठीक हो गई, जिसपे जो शेल्स थे जो बुलेट के वो लगे, लेकिन अब एक आंख ज़ाया हो चुकी है। अल्लाह करे जी ये बातें झूठ साबित हों, मैं तो कहता हूँ कि मौजज़ा हो जाए, किसी तरफ से खबर आ जाए कि इमरान खान की आंख जो है वो ज़ाया नहीं हुई, उसको बचा लिया गया। लेकिन ये देर क्यों की जा रही है? आपको दोस्तों याद होगा, इससे पहले भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक हुक्म जारी होता है, सुपरिटेंडेंट हाथ बांध के खड़ा था कि मुलाकात होगी और हम मिलने देंगे। तो उस वक्त जज साहब ने ना रिटर्न ऑर्डर जारी नहीं किया था, जुबानी कह दिया कि ठीक है आप जाकर इनकी मुलाकात करवाएं। उसके बाद वो ऑर्डर आज तक आपको नहीं मिला, क्योंकि ऑर्डर जुबानी, जेलर कहता है जाके वापस के जनाब बिल्कुल जज साहब ने जुबानी कह दिया था जाएं जाकर ऑर्डर लेकर आएँ, लेकिन वो रिटर्न ऑर्डर आज तक नहीं आया। यही आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हम देख रहे हैं कि आपको मज़ीद 2 दिन इंतज़ार करना होगा, रिटर्न ऑर्डर आएगा और फिर किसी के कलेजे में ठंड पड़ेगी और वो रिटर्न ऑर्डर लिखा जाएगा और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की बहनों के हवाले किया जाएगा और उस पर अमल दरामद होगा। वो ऑर्डर क्या था कि 16 तारीख तक आपने इमरान खान का इलाज करवा के रिपोर्ट करनी है। अब रिटर्न ऑर्डर कहीं मौजूद नहीं है। हुकूमत कह सकती है कि सर आपने कहा था लेकिन रिटर्न ऑर्डर हमारे पास नहीं था, तो हम किस हैसियत में इमरान खान को, एक हाई प्रोफाइल कैदी है, उसे जेल से निकालते और बाहर लेकर आते। अगर इन जालिमों को इतना एहसास होता तो इमरान खान को इस जो उनकी हालत आपने कर दी है, ये इस हालत तक ना पहुँचते। ये जो मैं बार बार कह रहा हूँ ना कि ये साजिश है, ये गवाहियाँ हैं और ये नए इंकशाफात जो हो रहे हैं, ये मैं आपको आगे चलकर तफसील इसकी बताऊँगा। लेकिन दोस्तों एक बात बहुत ही अहम है कि 10 कैमरे लगे हुए थे। आप यकीन करें, ये बातें करते हुए ना मेरे साथ खून खोल रहा है कि 10 कैमरे लगे हुए थे जिसमें इमरान खान की नफ्सियाती प्रोफाइलिंग की जाती है, बॉडी लैंग्वेज को देखा जाता है, ट्रांसक्रिप्शन जो है वो लिखी जाती है कि इमरान खान किससे क्या बात कर रहे हैं, कौन आया कौन गया, हर एंगल से आपने इमरान खान को उस पर नजर रखी हुई है। लेकिन किसी को ख्याल नहीं आया, उस वीडियो में देख लेते कि इमरान खान की आंख में तकलीफ है और बार बार अपनी आंख से पानी जो है वो साफ कर रहे हैं। इमरान खान की आंख को जानबूझकर ज़ाया किया गया। जिन्होंने एक आंख ज़ाया की है वो दूसरी भी कर सकते हैं। अब क्या एतबार इन लोगों का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? सर अब मैदान छोड़ना नहीं है, याद रखिएगा। जो अब मैदान छोड़कर भागेगा वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुजरिम होगा, इस कौम का मुजरिम होगा, क्योंकि अब इसके बाद सर कुछ नहीं है। अगर इमरान खान का इलाज नहीं हुआ और इमरान खान की रिहाई का कोई रास्ता नहीं निकलता, इन्होंने फैसला कर लिया है और जो हालात हमें नज़र आ रहे हैं, ये बातें करते हुए ना यकीन करें दिल बैठ सा जाता है कि क्या रियासतें, क्या सियासतदान इतने जालिम हो सकते हैं कि अपने मुखालिफिन को रास्ते से हटा दें। तो आज आपको पाकिस्तान में ये देखने को मिलेगा। दुनिया की हेडलाइंस हैं कि इमरान खान के साथ क्या सलूक किया जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान का ये मीडिया जो है वो इफ्स एंड बट्स पे चल रहा है। हाँ नहीं ऐसे होगा, जब तक रिटर्न ऑर्डर नहीं आएगा। खुदा ना खास्ता अगर इमरान खान को कुछ हो गया, क्या आपकी सहाफ़त और आपकी ये सियासत बाकी रहेगी? ये भी सर ख़त्म हो जाएगी। और फिर मैं सोचता ही हूँ कि ये लोग जो आज इमरान खान के साथ कर रहे हैं, कल को जब इनके साथ होगा तो कौन इनके रेस्क्यू के लिए आएगा? महमूद खान चिकज़ई साहब ये भी कहते हैं, हम धमकियाँ देने वाले नहीं, लेकिन आपका यही रवैया रहा तो 2-4 दिन बाद हम पाकिस्तान को हर तरफ से बंद कर देंगे, हर चौक बंद होगा, लोग निकलेंगे और हालात ख़तरनाक होंगे। तो फिर आपने हमसे गिला नहीं करना, हम लोगों को संभाल नहीं सकेंगे। शहबाज भाई आपसे कह रहा हूँ टेंशन कम करें, ये आपके फ़ायदे के लिए है। किसी के बच्चों को मरवा नहीं सकते, अगर ज़रूरत हुई तो खुद जान दे देंगे। राब्ता हो या ना हो, धरना जारी रहेगा। अब सवाल जो हुआ कि क्या शहबाज शरीफ टेंशन कम कर सकते हैं, तो अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने कहा कि वो वज़ीर आज़म है, कोई चपरासी नहीं है।
دھرنا جاری رہے گا. بیرسٹر گوہر صاحب نے بھی کچھ باتیں کہی ہیں, لیکن میں بیرسٹر گوہر کا اس پلیٹ فارم کے اوپر مکمل بائیکاٹ کر چکا ہوں, اور کبھی بھی ہم ان کے بارے میں یا ان کی گفتگو جو ہے نہیں کریں گے, کیونکہ سر جس بندے نے پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچایا, اور عمران خان کے جو حالات ہیں وہ آج اس شخص کی وجہ سے ہیں. اگر یہ اس دن جب یہ پچھلے برس اسے ایکسیس دیا گیا, جا کر جو دیکھ کر آیا, باہر آ کر بتا نہیں سکتا تھا کہ جیل کے کیا حالات ہیں اور عمران خان کو کس سچویشن میں رکھا ہوا ہے, اور ہمیں انتظار کرنا پڑا لیونگ کنڈیشن کی رپورٹ آئے, آپ کا وکیل کیا پتہ چلا. تو یہ اس پورے گھنونے کھیل میں مہرے ہیں, یہ حصے دار ہیں, یہ شراکت دار ہیں عمران خان کو اس نہج تک پہنچانے کے لیے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے جو وہ موجود رہے, انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کسی نہ کسی طرح گفتگو جاری ہے, اور امید ہے کہ ڈاکٹرز آج اڈیالہ جائیں گے اور ان کی رائے پر ان کو کسی دوسری ہسپتال شفٹ کیا جائے گا. نہیں ہوا راجہ صاحب, نہیں ہوا. جیسا آپ کہتے ہیں نا کہ ہم نکلیں گے, ہم کریں گے, ہم اخلاقی ان کے اوپر جو ہے دباؤ ڈالیں گے, تو بھائی جان انہوں نے عمران خان کو کسی ہسپتال میں شفٹ نہیں کیا اب تک کی رپورٹ کے مطابق. سلمان اکرم راجہ صاحب مزید یہ بھی کہتے ہیں کہ آج 300 قومی اسمبلی, سینٹ اور پنجاب سندھ اور خیبر پختونخوا اسمبلی کے ممبران کا اسمبلی عمارت کے باہر دھرنا طے تھا. فسطائی حکومت نے پارلیمنٹرین لاجز اور خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد کو جیل خانوں میں تبدیل کر دیا. شہر کا بڑا حصہ بند ہے, پارلیمنٹرینز باہر نہیں نکل سکتے. تو آپ کی تو جان بخش گئی نا, اگر نہیں نکل سکتے, جب موقع تھا تب نہیں نکلے, تو آج آپ نے کہاں سے نکلنا ہے؟ سب لوگ کمپرومائز ہوئے. اب دوستوں خبریں کیا آ رہی ہیں, جو رات کی ڈیولپمنٹ سے میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں, اور پاکستان کی عوام نے اصل میں دیکھا کیا ہے. اور پھر جو خبریں مختلف سورسز سے, یوٹیوبرز کے ذریعے, صحافیوں کے ذریعے اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کے ذریعے, اپنے ترجمانوں کے ذریعے, مختلف ذرائع سے یہ رپورٹ ہوتی رہی ہے کہ عمران خان کو آج رات کسی ہسپتال میں منتقل کر دیا جائے گا, اور سیکیورٹی کلیئرنس کا انتظار کیا جا رہا ہے. لیکن جو سب سے قابل بھروسہ جو سورس ہے وہ اسد اللہ ہے. اسد اللہ نے کچھ انکشافات کیے, اور اسد اللہ قابل بھروسہ کیوں ہے یہ سورس میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ اس سے پہلے اسد کی ہی خبر تھی کہ عمران خان کی آنکھ جو ہے اس میں تکلیف ہے, اور انہیں ہسپتال لایا گیا جہاں پہ ایک پروسیجر ہوا. تو ہم اسد اللہ خان کی جو رپورٹ ہے, جو اس کی خبر ہے, اس پہ یقین کریں گے. اور اس نے پہلے بھی اسی طرح کی خبر دی جو سچ ثابت ہوئی. اسد اللہ کے مطابق جب عمران خان کو آنکھ کی بیماری کے علاج کے لیے جیل سے ہسپتال منتقل کیا جا رہا تھا, تو حکومت کے پاس 2 آپشنز تھے. ایک آپشنز پولی کلینک کا تھا, جبکہ دوسرا پیمز کا. حکومت نے پولی کلینک کی بجائے پیمز لے جانے کا آپشن اختیار کیا, کیونکہ پولی کلینک میں آنکھ کے ڈپارٹمنٹ کے سربراہ کا نام ڈاکٹر فواد نیازی تھا. آپ امیجن کریں کہ یہ کس حد تک دشمنی میں جا رہے ہیں, کہ اب ناموں کے اوپر بھی, جن لوگوں کے نام عمران ہوں گے تو کیا پاکستان میں ان کے خلاف مقدمات آپ کریں گے, ان کو قابل نفرت بنا دیں گے. یہ پاکستان میں ہم کس طرف چل پڑے. آج ہمارا دشمن, ہمارے سے کئی گنا بڑا دشمن دوبارہ سے تیاری کر رہا ہے, اور وہ طاق میں ہے, اور ہم کیا کر رہے ہیں, ہم عمران خان کو ماننے پر لگے ہوئے ہیں. اور اس میں پاکستان کی حکومت اور ان کو لانے والوں کا صرف ہاتھ نہیں, ہم سب کا ہاتھ ہے. کسی کو عمران خان کے نام پر ویوز چاہیے, کسی کو عمران خان کے نام پر اپنی سیاست کو زندہ رکھنا ہے, کسی کو اپنی صحافت کو زندہ رکھنا ہے, کسی نے اپنی تنقید کو عمران خان کے لیے ایک مسلسل ایک پرمننٹ فیچر بنا کر اپنی وہ صحافت کو زندہ کیے بیٹھا ہوا ہے. پاکستان میں سر یہی ہو رہا ہے نا, لوگوں کی ڈیوٹیاں لگی ہیں کہ کھنچ کے رکھو کام, عمران خان کو چھوڑنا نہیں ہے, عمران خان کی بہنوں کو کرٹیسائز کرو, عمران خان کے خاندان کو کرٹیسائز کرو, اور عمران خان کے ہر کیس کو کنٹروورشل بنا دو. اسد نے یہ بھی خبر دی کہ 2 مشینیں 19 تاریخ کو چیک اپ کے لیے اڈیالہ جیل منتقل کی گئی, اور ان مشینوں کے نام بھی انہوں نے بتائیں. جی ایک نام ہے جی OCTC مشین, آپٹیکل کوہرنس ٹوموگرافی ایک ٹیسٹ ہوتا ہے, اور OCTC ٹیسٹ, تو یہ OCTC مشین منتقل کی گئی. یہ 2 مشینیں اڈیالہ جیل لے جائی جاتی ہیں. 19 تاریخ کو پہلی مرتبہ یہ تشخیص ہوئی, اور خان صاحب کی بیماری کے حوالے سے جو انہوں نے ڈیٹیلز بتائی ہیں. اسد اللہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ الشفا کے ہسپتال میں غیر معمولی حرکات و سکنات واضح محسوس کی جا رہی ہیں, اور ایمرجنسی میں بھی کسی کو داخلے کی اجازت نہیں دی جا رہی. پوری رات نئی خبریں چلتی رہی ہیں کہ وہاں پر سیکیورٹی الرٹ ہے, پولیس کی بڑی تعداد پہنچ گئی ہے, عمران خان کو منتقل کیا جا رہا ہے, کیمرے فون جو ہیں وہ کیمرے بند کروا دیے گئے, اور موبائل فون سٹاف سے لے لیے گئے. یہ خبریں پوری رات چلتی رہی ہیں, لیکن کوئی حتمی خبر صبح تک تو نہیں تھی. دن کے اجالے میں کوئی خبر آتی ہے, کوئی ڈیٹیلز تو الگ بات ہے. اور دوستو اگر انہوں نے کہیں شفٹ بھی کرنا ہوگا نا, تو عین ممکن ہے کہ کسی پرائیویٹ جگہ پر سیکیورٹی میں تمام مشینیں بھیج کر اور وہاں پہ ڈاکٹر سے بلا کر عمران خان کا علاج جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ان کو کسی ہسپتال میں لے جایا جائے.
प्राइवेट फैसिलिटी भी तैयार की जा सकती है और शायद एक डाइवर्जन हो, और जिस तरह से अल शिफा का और बाकी जगहों का नाम लिया जा रहा था, तो इसमें ज़्यादा चांसेस यही नज़र आते हैं। और इस शफ़ी जान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन, मेरा ख्याल है कि 30 घंटे हो चुके हैं इन्हें पाकिस्तान की पार्लिमान के बाहर KPK हाउस में और फिर धरना देकर 3 मकामात पर जो क़यादत बैठी हुई है। शफ़ी जान ये कहते हैं कि मेरे समेत कई पार्लियामेंटेरियंस हाथ उन पर डाला गया, तशद्दुद किया गया, ये सारा तमाशा सबके सामने है। इस मुल्क में कौन सी जमहूरियत, कोई कानून नहीं, हम पर इन तरीक़ों से पार्लियामेंट के अंदर हमें जाने से रोका गया। हमारा मुतालबा इमरान खान की सेहत के हवाले से है। हुकूमत अगर अपने डॉक्टर्स भी इमरान खान के डॉक्टर्स के साथ भेजना चाहती है तो भेजे। इमरान खान को जल्द से जल्द अल शिफा शिफ्ट करें और इनका इलाज होना चाहिए। अली मीन गंडापुर भी आज वहाँ पर मौजूद थे और उन्होंने अलीमा खान के हवाले से बात की कि मेरा उनसे कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन अगर पार्टी को नुकसान होगा तो मैं ज़रूर बोलूँगा और मैंने माजी में ये बयानात दिए। धरना कभी ख़त्म नहीं करेंगे, हमने हुकूमत पर प्रेशर बनाना है। मेरी मुलाकात का मामला और जिनकी मुलाकात होती थी उन्होंने मेरी मंजी ठोक के रखी और ख़ान को गलत ब्रीफिंग दी, और जिनकी मुलाकात होती है ख़ान के बारे में पता चल जाता था कि अब तो मुलाकात नहीं और कितना नुकसान हो गया। ये बातें अली मीन गंडापुर ने कही हैं। लेकिन अली मीन, मैं आपको एक बात याद करवाऊँ, इंसान को बड़ा बोल नहीं बोलना चाहिए। आपको अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी, इमरान खान ने आपको मकाम दिया, मेरे रब की इसे मर्ज़ी थी। इमरान खान ने आपको पार्टी के अंदर एक ओहदा दिया, लेकिन आपने क्या किया? 3 दफ़ा लोग, 1, 2 या 400 बंदों की ये बात नहीं थी, ये 25 करोड़ आवाम की आज़ादी का मामला था। ये किसी सियासी जमात का मामला नहीं है। अब याद रखिएगा, पाकिस्तान में सर ये जो ट्रांजिशन हो रही है, ताकत और दूसरी तरफ रेजिस्टेंस, ये मफाहमत मज़ाहमत के मामला आगे निकल चुके हैं। लोग अपने बच्चों के बारे में सोचते हैं, कल के बारे में सोचते हैं, इसीलिए वो इमरान खान के पीछे आते हैं। ये जो माएँ बहनें, ये हज़ारों की तादाद में जो ट्वीट्स इस वक्त सोशल मीडिया पे सर्कुलेट कर रही हैं, वीडियोस आ गई हैं, ये क्यों लोग रो रहे हैं? वो इसलिए कि उनका मुस्तकबिल जिस शख्स के ज़रिए बेहतर हो सकता था, जो एक उम्मीद की किरण बनकर आया, अब तारीख होता जा रहा है सब कुछ। और इसीलिए अली मीन, आपके पीछे लोग निकले, सड़कों पर आपके पीछे चल रहे थे। ये डिज़र्व नहीं करते थे कि आप वहाँ से भाग जाते। मैं आपको ना आज ये तमाम बातें आपके हवाले से कर रहा हूँ और जो मैं आपको वक्त दे रहा हूँ इसलिए कि आप वहाँ पे मौजूद थे और इस स्ट्रगल में। लेकिन अगर आप ये कहें कि जिन्होंने मंजी ठोकी और जिन्होंने मेरे ऊपर तनकीद की, ये उस वजह से हो रहा है और मुलाकातें देखें आज नहीं होती, और अगर आज मुलाकातें हो भी रही होती तो सिर्फ एक साजिश होनी थी। आपने कुछ हलकों का पैगाम इमरान खान तक पहुंचाना था, वहाँ पे बैठना था, लेकिन रिहाई इमरान खान की कभी नहीं होनी थी। आज अली मीन गंडापुर साहब वहाँ पे हमें नज़र आए और फिर हुकूमत का रिएक्शन ये भी बड़ा दिलचस्प है। और बेशर्मी की हुकूमतें इंतहा कर दी। एक तो 10 दिन पहले अचकज़ई ने आपको ख़त लिखा, आपने कुछ नहीं किया, और अब राना सनाउल्लाह हुकूमत के तर्जुमान वो क्या कहते हैं कि इमरान खान 16 जनवरी को डॉक्टर आरिफ ने उनका मुआयना किया जो पिम्स माहिर अमराज चश्म है। उसके बाद 19 जनवरी को उनको दोबारा इलाज हुआ और उनके कुछ टेस्ट किए गए। 24 जनवरी को उन्हें पिम्स लाया गया और उनकी मर्ज़ी से उन्हें इंजेक्शन दिया गया। वही कहते हैं कि इमरान खान इज़ 74, ही इज़ नॉट 24। आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे? यानी मैं आपको जो कहा करता था ना कि नून लीग वालों ने कैलकुलेटर निकाला हुआ है, आज आपको पता लग रहा है। अब वो बातें जो बंद कमरों में हमारे कानों तक पहुंचा करती थी, अब ये बरमला टीवी पर बैठ कर कहते हैं कि यार इन्हें कितना को और जी लेना है, 74 हो गया है, 24 दिन नहीं है का, 6 साल 4 साल 5 साल 8 साल, इससे ज़रा क्या होगा? सर ये कैलकुलेशन कर रहे हैं। ये जो आप कहते हैं निज़ाम को 10 साल की तोसी दे दी जाए, उसके बाद इमरान खान तो नहीं होगा ना। और इमरान खान के पास ना कोई मरूसियत का कोई पेड़ है जहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस सिलसिले के अंदर आपको उनके ख़ानदान के लोग नज़र आएंगे। तो इसलिए ये खुशियाँ मनाते हैं और इसलिए इमरान खान को अंदर जेल में रखकर या फिर इस तरह की हरकत जो उन्होंने की हैं, ये एक प्लानिंग का हिस्सा है। ये गवाहियाँ हैं, ये ख़ुद लोग जो है ना गवाहियाँ दे रहे हैं इस निज़ाम के ख़िलाफ़, जिन लोगों ने इमरान खान को अंदर रखा और इमरान खान को रास्ते से हटाने की कोशिश जो कर रहे हैं। अब आज उन्होंने एक और भी बात की, ये भी बहुत तकलीफ़देह बात थी राना सनाउल्लाह की, कि जब इमरान खान को वहाँ से जेल से हस्पताल लेकर जा रहे थे तो कह देते ना कि मेरी बहनों को बुलाओ, मेरे ख़ानदान के किसी फ़र्द को बुलाओ। यार इमरान खान तो ये भी कहता है कि तुम झूठे हो, पाकिस्तान में इदारों को अपने आइनी हदूद में रहना चाहिए, पाकिस्तान में एक फॉर्म 47 की हुकूमत है, मेरा मैंडेट मुझे वापस करो, अवाम मेरे साथ खड़ी है। इमरान खान तो ये भी कहता है, उसकी बात ये मान लो। यानी आप लॉजिक ये देखें जो राना साहब इस वक्त कौम के सामने पेश कर रहे हैं कि बहनों का, उन्होंने कहा नहीं, कहते तो हम
وہ کہہ رہے ہیں, بہنیں کہہ رہی ہیں ہر جمعرات کو منگل کو آ جاتی ہیں کہ ہماری ملاقات کرواؤ, اور یہ ملاقات ان کے کہنے والا معاملہ نہیں ہے, یہ عدالت کا حکم ہے. وہ کہتے ہیں نہیں ہم نہیں مانتے کسی حکم کو, بھاگیں یہاں سے, ملاقات نہیں کروائی جائے گی. تو پاکستان میں سر وائلڈ ویسٹ, آپ نے نام سنا ہوگا, جو فلمیں وائلڈ ویسٹ ہوتی ہیں نا, یہ تو سر اس سے بھی آگے نکل گئے. ہم کس زمانے کی اب بات کر رہے ہیں؟ ایسا زمانہ جہاں پر اقتدار کے لیے آپ کچھ بھی کریں گے. پاکستان کے اندر آپ نے سب سے مقبول لیڈر کی آنکھ چھین لی ہے. میں تو بار بار کہہ رہا ہوں کہ اللہ کرے کہ یہ خبر جھوٹی ہو اور کچھ ایسا ہو جائے کہ ڈاکٹرز عمران خان کی آنکھ اور ویژن کو بچانے میں کامیاب ہو جائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں عمران خان کے لیے, اور قوم پوری دعائیں کر رہی ہے. میں آج کی نشست بہت ساری جذباتی ہے جی, کیونکہ میں کافی دیر سے کوشش کر رہا تھا یہ پروگرام کرنے کی, لیکن ہو ہی نہیں سکا. میں لوگوں کی ٹویٹس پڑھ رہا تھا, لوگ اس وقت کیا کہہ رہے ہیں, پاکستان کے اندر اس وقت کیا ماحول ہے اور کیا وابستگی ہے لوگوں کی. تو یہ جو فیصل واڈا صاحب ہیں, میں ان کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتا, لیکن کچھ خبریں میں ان کے حوالے سے دے دوں, پھر ہم آگے بڑھیں گے کہ اس وقت بھارت کے اندر عمران خان کے حوالے سے کیا بات ہو رہی ہے. ایک تو جی فیصل واڈا یہ کہتے ہیں کہ کوئی ڈیل نہیں ہو رہی. 8 فروری کو پہ جان کی کال دی, اسی دن اچکزئی صاحب سلمان اکرم گاڑی میں بیٹھ کر آسمان جنگی کانفرنس میں آئے, اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ سارا ڈرامہ ہے وغیرہ وغیرہ. انہیں اور بھی کچھ باتیں کی ہیں بٹ اٹس ناٹ ریلیونٹ. ایک اور انہیں خبر جو چلی ہے ایک ٹیلی ویژن چینل کے اوپر, جس میں یہ بتایا جاتا ہے, یہ بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے, کہ بشرا بی بی ڈیل کے لیے سرگرم ہے, اور انہوں نے کچھ اہم شخصیات سے دعویٰ کیا کہ وہ خان صاحب کو ملک سے باہر بھیجنے پر راضی کریں گی. اعظم سواتی کے پیغام رساں ہیں, اور بشرا بی بی نے خان صاحب کے قریبی لوگوں یعنی ان کے ذریعے یہ پیغام جو دیا. میں تو جی پہلے کہہ رہا ہوں کہ اللہ کرے عمران خان یہ بات مان لیں اور پاکستان سے باہر چلے جائیں. سر یہ لوگ عمران خان کی اس قربانی کے لائق ہی نہیں ہیں. عمران خان نے قربانی دی قوم کے لیے, اس کی ایک آنکھ چلی گئی, لیکن پاکستان میں وہ لوگ جنہیں عمران خان نے چلنا سکھایا, وہ کرکٹرز جن کا کوئی نام و نشان نہیں تھا, انہیں کرکٹر بنایا, پاکستان کا ہیرو بنایا, جن کے بولنگ ایکشنز ٹھیک کیے, جن کے اوپر کسی نے بھروسہ نہیں کیا, ان کو آج آپ نے وہاں پر بٹھا دیا, اس مقام تک پہنچایا جہاں پر وہ کوئی اور پہنچانے کی نہ صلاحیت رکھتا تھا اور نہ ہی کسی کو ان کے اوپر بھروسہ تھا. سب سے اہم نقطہ ہے, آپ کو کانفیڈنس ہوتا ہے نا یار یہ کر لے گا. یہ ان کرکٹرز کی میں بات کر رہا ہوں. آج پاکستان میں وہ کرکٹرز خاموش ہیں. بھارت کے کرکٹر سر آپ سے اچھے نکلے, وہ عمران خان کے بارے میں بات کر رہے ہیں. یہ وسیم اکرم, یہ وقار یونس, یہ انضمام الحق کے بارے میں کیا عمران خان نے ہمیشہ کہا کہ اس کو چھوڑ کے جا رہے تھے اور میں نے جا کر اسے ورلڈ کپ کھلا دیا کہ تم پاکستان کھیلو گے. یہ وہ لوگ ہیں, لیکن یہ عمران خان کے بارے میں ایک جملہ نہیں کہہ سکتے. کیوں؟ وسیم اکرم کی نوکری لگی ہوئی ہے, وہ بات کر کے اس سے اپنی نوکری ختم کرنی ہے. وہ چینلز کے اوپر بیٹھتا ہے, وہ کمنٹری کرتا ہے. اب سر یہی رویہ ہوگا. اور وقار یونس صاحب کیوں بولیں گے؟ وہ کبھی بھی نہیں بولیں گے. انضمام الحق پی ایس ایل سے باہر کر دیں گے نا, کیوں بولیں گے؟ کبھی بھی بات نہیں کریں گے. تو یہ احسان فراموش لوگ ہیں. تو عمران خان, میں نے جو جملہ کہا نا کہ یہ لوگ ڈیزرو نہیں کرتے, تو عمران خان کو پاکستان سے چلے جانا چاہیے. پاکستان اپنی جان بچائیں. خان صاحب اللہ تعالیٰ کی ذات بہت بڑی ہے, حالات کیسے بھی ہوں. آپ نے ہمیشہ قوم کو کہا گھبرانا نہیں ہے. اب قوم آپ کے لیے کھڑی ہے اور لوگ اپنی اپنی کیپیسٹی کے مطابق جو ریزسٹنس کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے وہ ریزسٹنس بھی کر رہا ہے, مزاحمت کا مظاہرہ بھی کر رہا ہے اور مزاحمت کا سامنا بھی کر رہا ہے. سر اس میڈیا سے اچھا تو وہ ٹائمز آف انڈیا جس نے لکھا تھا, سپریم کورٹ آف پاکستان ڈائریکٹڈ اتھارٹیز ٹو کانسٹیٹیوٹ اے میڈیکل بورڈ ٹو اسیس دا ہیلتھ آف اے جیلڈ فارمر پرائم منسٹر آفٹر دا رپورٹ سرفیسڈ اباؤٹ اے لاس آف دا ویژن ان ون آف ہز آئی. یہ ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹ ہے. میں آپ کو اور بھی دکھا دیتا ہوں کہ اس وقت کیا چل رہا ہے انٹرنیشنلی. ایک اور رپورٹ, اور اس رپورٹ میں بلکہ یہ ٹویٹ ہے, اور اس ٹویٹ میں کیا لکھا, یہ ہندوستانی کرکٹر اجے جڈیجا نے لکھا کہ میں نے بہت سے بھارتیوں کو عمران خان کی حمایت میں آواز اٹھاتے دیکھا, لیکن وہ پاکستانی کرکٹرز جن کے ساتھ کھیلے اور موجودہ پاکستانی کرکٹرز اس وقت خاموش ہیں جب انہیں ان کی حمایت کی ضرورت ہے. یہ موجودہ حکمران جماعت اور پاکستانی فوج کے خوف کو ظاہر کرتا ہے جو ملک کو اپنے طور پر چلاتی ہے. دیکھیں یہ جو کرکٹرز ہیں کیا بولیں گے؟ کبھی بھی نہیں بولیں گے. کیوں بولیں گے؟ ان کے کریئرز ختم ہو جائیں گے.
وہ عمران خان کے لیے کبھی بھی نہیں بولیں گے. ویسے ہی آئیڈل عمران خان کو ضرور بناتے ہیں کہ عمران خان جیسا آل راؤنڈر اور کرکٹر کبھی نہیں آیا. تو یہ کرکٹرز کے حوالے سے اور انٹرنیشنلی اس وقت آواز جو ہے وہ بن رہی ہے. اور ورلڈ ٹائمز نے بھی لکھا جی عمران خان کے حوالے سے, اور وہ تفصیل کے ساتھ رپورٹ کر رہے ہیں کہ اس وقت پاکستان میں کیا حالات ہیں اور کیا صورتحال ہے. دوستو میں آپ کو نا ایک جاتے جاتے خبر یہ ضرور دوں, اور میں آپ کو کچھ دکھانا چاہتا ہوں. یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو ہے, اسے ضرور دیکھیے گا, اور میں کوشش کروں گا کہ اس دفعہ ویڈیو جو ہے وہ سنک ہو جائے. اور ایڈیٹر صاحب جو ہیں وہ کچھ غلطی کر بیٹھے تھے اور ویڈیو لیٹ بھی بہت ہو گئی تھی. انہوں نے مجھے بتایا لاسٹ ویڈیو کا کہ کیوں وہ سنک نہیں ہو سکا. تو ایک خاتون کے پی کے ہاؤس کے باہر بیٹھی ہوئی تھی اور وہیں پہ ان کو نیند آ گئی, اور پھر انہوں نے جا کر کسی دوست نے ان سے بات کی, اور پھر انہوں نے کیا کہا ذرا سنیں, اور پھر میں آپ سے اجازت چاہوں گا. یہ سنیں یہ ویڈیو جو ہے. خیبر پختونخوا ہاؤس کے باہر میں یہاں سے اب یہ پہ ایک خاتون ہے, اور یہ ماشاءاللہ یہ دیکھیں یہ سوئی ہوئی ہے. میم السلام علیکم. میم السلام علیکم. میم آپ سو گئی ہیں, کیا بات ہے؟ بس ایسی ذرا نیند آ رہی ہے تو گھر نہیں جا رہے آپ لوگ؟ نہیں, کیوں؟ جب تک جو ہمارے مطالبات ہیں وہ نہیں مانیں گے. کیا مطالبات ہیں آپ کے؟ ہاسپٹل نہیں لائیں گے, اور خان کی فیملی سے بچوں سے بات نہیں کرائیں گے, ملاقات نہیں کرائیں گے, جو ان کی بنیادی سہولیات ہیں وہ نہیں دیں گے, تب تک ہم نہیں جائیں گے. تو یہ خیبر پختونخوا ہاؤس کے باہر ایک خاتون جو ہے بزرگ, وہ یہاں پہ سوئی ہوئی تھی اور نیند میں وہ بیٹھی, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے تو ہم یہاں سے واپس نہیں جائیں گے. آپ نے سن لیا. میں تو تحریک انصاف کے دوستوں کو کہہ رہا ہوں کہ یہ جو پریشر اب آہستہ آہستہ بلٹ اپ ہوگا, آپ نے اس پریشر کو ہاتھ سے نہیں جانے دینا, اس کو مینٹین کریں اور خان صاحب کی رہائی کی بات کریں. یہ بہت ضروری ہو گیا ہے. عمران خان کو صرف علاج نہیں بلکہ رہائی چاہیے, چونکہ یہ سارے مقدمات جھوٹے مقدمات ہیں. یہ ایک جوڈیشل ایک فیصلوں سے عمران خان کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ حسنات نے ایک ہیڈ لائن لکھی ہے, انیدر جوڈیشل کلنگ ان میکنگ. یہ بالکل اسی طرح ہی ہو رہا ہے. سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تھا تو لکھ کے جاتا. وہ جج کدھر گیا, چیف جسٹس, وہ بھائی صاحب جو ہیں وہ چلے گئے گھر, اور اب شاید پیر کو آ کر کہیں گے کہ ہاں میں بھول گیا تھا اور یہ رہا فیصلہ. کیونکہ انہوں نے جب تک ریٹن آرڈر نہیں آئے گا انہوں نے فیصلہ نہیں کرنا. ہاں کسی جنرل کی کرسی کا سوال ہوتا نا, جس طرح جنرل باجوہ کی کرسی کا سوال تھا, تو جسٹس اطہر من اللہ کی عدالت جو ہے وہ رات کو بھی کھل سکتی ہے. کسی کی مرضی کی حکومت لانی ہوگی تو جج اپنے گھروں سے, ججز کالونی سے نکل کر ایک پورے قافلے کے ہمراہ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان بھی پہنچ سکتے ہیں. لیکن جج صاحب جو ہیں وہ چھٹی پر چلے گئے ہیں, اور پیر والے دن وہ اب دستیاب ہوں گے. دوستو یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. ایک بہت ہی تکلیف دہ رات پوری قوم کے لیے, اور اگر یہ ظلم پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہو رہا ہوتا تو ہم اسی طرح آواز اٹھاتے. لیکن مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ ظلم کیا ہے جب بھی ان کی حکومت آئی ہے. اپنا خیال رکھیں, اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.